فانشي التراب يضمني. हमारा फौरी तौर पर जल्द अज जल्द डिफेंस पैक्ट होना चाहिए चीन के साथ। सिर्फ एक मुल्क दुनिया में इस वक्त है जो अभी यहूदियों की दस्तरस से बाहर है और कोई मुल्क दुनिया का नहीं रहा। रूस के टुकड़े यहूदियों ने करवाए और बगले बजाई हैं और कहा है, अब पूरे रूस के यहूदियों को आ जाना चाहिए इसराइल के अंदर। ये क्या वजह, अब ये बोल रहा है कि किसकी स्कीम है, उनके हाथ कितने लंबे हैं, एक सुपर पावर को इस तरह क्रम्बल किया है अपने हाथों कि खुद नखचीर के दिल में हो पैदा ज़ौक़े नखचीरी। जादू वो जो सड़सड़ कर बोले, ये अल्लाह ताला की तरफ से है, हालात है, ये भी उसकी ताईद का मज़र है कि उसके साथ हमारा मामला दुरुस्त रहा। ये भी अल्लाह की खुसूसी मशीयत है कि उसके साथ हमारा जमीनी राबता, ये शाहराह रेशम बनी, ये मौजदात में से वंडर्स ऑफ द वर्ल्ड में से शुमार हो सकता है इसका, इसमें कोई ताखीर नहीं होनी चाहिए। बाद औकात मराहिल जो होते हैं वो इतने क्रिटिकल होते हैं कि एक एक लम्हे और एक एक मिनट की बहुत ज्यादा कदर कीमत होती है। इसके लिए हर सतह पर कोशिश होनी चाहिए। डिफेंस पैक्ट, आपको याद है हिंदुस्तान इतनी बड़ी ताकत थी और हमारा हाल जो था मशरकी पाकिस्तान में, कितना वो खुद ब खुद तैयार है पक्के हुए फल की तरह। देखिए पड़ता है आखिर किसकी झोली में फरंग, वो तो हमारे इंतजार की वजह से मशरकी पाकिस्तान खुद ब खुद एक्सप्लोड हो रहा था। फिर भारत कितनी बड़ी ताकत, फिर भी उसने जब तक उसी वक्त उसी मौके पर 20 साल दोस्ती का मुआहदा रूस के साथ नहीं किया, उसने जरूरत नहीं की थी आगे आने की। 20 साल मुआहदा और अभी उसकी तजदीद हुई है, लेकिन सन 71 से काल में अभी तो खत्म हुआ है, वो ऐन उसी वक्त किया था मुआहदा। अगर हमारी हुकूमत को इसका होश नहीं है, हमारे यहां बदकिस्मती है कि हमारे यहां तो पूरा वजीर जो है वो दिफा का वजीर ही मौजूद नहीं, खारजा वजीर ही मौजूद नहीं, एक आदमी क्या क्या करे, उसे मेंढकों के साथ भी मुआवला करना है जो इधर फुदक रहा है उधर फुदक रहा है, उसे यह भी देखना है कि मेरे अपने साथियों में लुटेरे हैं और उनका लूट मार का भाला फूट गया। बहरहाल अल्लाह ताला मदद करेगा तो सारे मसले हल हो जाएंगे, लेकिन यह कि आखिर यह भी सुन्नत रसूल है। अल्लाह की नुसरत हुजूर से ज्यादा किसके साथ थी, लेकिन मदीने पहुंचते ही दिफाई पैक्ट किया कि नहीं किया, यहूद के साथ किया। हिकमत तदबीर अपनी जगह है, तकदीर अपनी जगह है, तदबीर अपनी जगह है, अल्लाह की कुदरत अपनी जगह है, बंदे का की कोशिश अपनी जगह है, हर शय का एक मकाम। इसी तरीके से फिर आपने कबाइल को हलीफ बनाया, फाइनल असॉल्ट जो थी मक्के पर उससे पहले आपने वो हलीफी रिश्ते कायम किए कुफार के साथ, कबीरे ईमान तो नहीं लाए थे। और आपको मालूम है जैसे सीरत की अलीफ में भी आती है कि सुलह हुदैबिया टूटी है तो एक काफिर हलीफ कबीले की वजह से टूटी है। जब सुलह हुदैबिया हुई थी उसमें यह था कि जो कबीला चाहे मुसलमानों का हलीफ बन जाए, जो कबीला चाहे वो कुरैश मक्का का बन जाए। अब हुआ क्या कि कुरैश के हलीफ एक कबीले ने मुसलमानों के एक हलीफ कबीले पर हमला किया, सुलह टूट गई। फिर हुजूर ने सुलह की तजदीद नहीं की, खामोशी के साथ आपने इंतहाई राजदारी के साथ आपने वो जो था फतेह मक्का के लिए तैयारी की है कि एक सहाबी से जरा सी गलती हो गई तो सूरह मुमतहना का अक्सर और बेशतर हिस्सा उसी पर नाजिल हुआ। हजरत हातिब इब्ने अबी बलता उन्होंने उसकी मुखबरी कुछ कर दी थी, हजरत उमर ने तो कहा था मैं इसकी गर्दन उड़ा दूं, हुजूर ने फरमाया उमर जानते नहीं ये बदरी है, इससे खता हो गई है, अल्लाह तो माफ कर चुका है खता, लेकिन खता हुई, अल्लाह ने बचाया, हुजूर को इतला दे दी कि वो तो खत जा रहा है उस औरत के जरिए से, आपके एक साथी से लग्जिश हो गई है, गलती हो गई, हजरत अली को भेजा है आप खत बरामद करके लाए। इसका भी ताल्लुक है मेरे अगले नुक्ते से। हुजूर की हदीस है, इस्तईनू अलल हवाइज बिल कितमान, अपने जरूरतें अपने अपने मंसूबों पर कितमान के साथ इख्फा के साथ मदद हासिल करो, अपने सारे कार्ड टेबल पर डाल देना ये कोई हिकमत नहीं होती, इख्फा बहुत बड़ी बात है।
پھر عرض کر رہا ہوں حضور سے زیادہ کس کو پروٹیکشن حاصل تھی اللہ کی؟ یہ آیت تو یوں سمجھئے کہ تقریباً 9 برس پہلے 10 برس پہلے نازل ہو چکی تھی، ان اللہ یدافع عن الذین آمنوا، مدافعت کی ذمہ داری اللہ پر ہے، پھر بھی حضور نے یہ اہتمام کیے، پیکٹ بھی کیا یہود سے کیا. آج ہمارے لیے دنیا میں اگر کوئی ایک طاقت واحد ہے وہ صرف چین کی ہے. ایک لحظے کی دیر نہیں ہونی چاہیے اس میں. اگر کہیں بھی ڈھل مل یقینی کا معاملہ رہا اور حیث بحث میں اور سوچ بچار میں وقت گزار دیا گیا تو گیا وقت، پھر ہاتھ آتا نہیں. تیسری بات، وَاعِدُّوا لَهُمْ مَا اسْتَطَعْتُمْ، جتنا بھی امکان میں ہے ساز و سامان اسلحہ تیار. ظاہر بات ہے آج کی دنیا میں موسٹ افیکٹو ڈیٹرنٹ اگر ہے تو وہ ایٹم بم ہے، دشمن کو اگر سوچنے پر مجبور کرنے والی شے ہے. یہ معاملہ جو ہے یہ تو خیر دنیا میں علم نشرا ہے کہ پاکستان کے پاس ایٹمی صلاحیت ہے، کیپیبلٹی ہے. اب چونکہ اس میں کتمان کیا گیا ہے اور کتمان عین حدیث نبوی کے مطابق ہے تو ہمیں نہیں معلوم، میں بھی نہیں جانتا کہ کیا ہے کیا نہیں ہے، کسی کو نہیں معلوم. لیکن یہ کہ بہرحال ہمیں وہ کام کرنا چاہیے، اس میں کوئی شک نہیں ہو سکتا، کسی کی دھوس میں نہیں آنا چاہیے. پھر میں کہوں گا اللہ کی پناہ میں پہلے آ جاؤ، پھر یہ سب کچھ کرنا. اللہ کی پناہ جنہیں حاصل تھی انہوں نے بھی سب کچھ کیا ہے. اللہ کے رسول سے زیادہ تو کسی کو پناہ حاصل نہیں ہو سکتی اللہ کی، انہوں نے بھی کیا. اگر ہم اس کو بالکل نظر انداز کر دیں گے تو ہمارا کوئی کیا دھرا کام نہیں آئے گا. پہلی بات وہی ہے، اصل دفاع اللہ کا دفاع ہے، ان اللہ یدافع عن الذین آمنوا. نمبر دو، حلیف اور ایک ہی ایک وقت طاقت ہے. پوری دنیا میں ریشہ دوانی ہو چکی ہے یہود کی، پوری دنیا، صرف ایک ملک بچا ہوا اور خوش قسمتی سے اس کے ساتھ ہمارے روابط ہیں، اچھے ہیں، ہمارا زمینی کانٹیکٹ بھی ہے. ابھی تک وہ امریکن پریشر کو ریزسٹ کر رہا ہے کہ میزائل ہم نے دینے طے کیے تو دیں گے، نہیں رکیں گے. لیکن اس کی ہمت بھی کچھ جواب دیتی نظر آ رہی ہے. اندرونی خلفشار وہاں پیدا کر دیا گیا تھا، ٹائنن سکوئر کے اندر جو کچھ ہوا ہے وہ تو بچ گئے ہیں، بہت بڑی جانی قربانی دے کر بچے ہیں، ورنہ روس سے کہیں زیادہ گندا حشر ان کا آپ ہو چکا ہوتا. اور فحاشی اور بے حیائی یہ تیسرا ہے ان کا، کھلے مارکیٹ اکانومی سود کے ساتھ، سٹاک ایکسچینج کے ساتھ، جوئے کے ساتھ، اور کھلا سیکس شراب کے ساتھ، بے حیائی کے ساتھ، فحاشی کے ساتھ، اور آزادی کے نام پر یہ ساری چیزیں. خوشنما عنوان ہے آزادی، مادر پدر آزادی، اخلاقی آزادی، خدا سے آزادی، رسول سے آزادی، مذہب سے آزادی، آزادی ہی آزادی. یہ تین ہتھ کنڈے ہیں یہودیت کے، پوری دنیا ان کے شکنجے میں، آپ بھی ہیں اسی کے شکنجے میں، نظام کے اعتبار سے ہم بھی اسی شکنجے میں. لیکن یہ کہ ابھی بچا ہوا ہے صرف ایک ملک دنیا، اس کے ساتھ کوئی وقت. میں اس لیے زور شور سے یہ باتیں کہہ رہا ہوں کہ کسی طرح یہ میرا کوئی اور کسی سے کانٹیکٹ نہیں، نہ وزیر اعظم سے، نہ صدر سے. آج تک صدر صاحب سے کوئی ملاقات نہیں ہوئی، ان کی شکل بھی کبھی دیکھی تھی تو صرف شورا کے زمانے میں. اس اعتبار سے میرا ذریعہ یہی ہے، کوئی لمحہ ضائع کیے بغیر ہر ممکن کوشش ہونی چاہیے ان کو بھی کچھ حوصلہ دیا جائے، ان کا حوصلہ بھی جواب دے رہا ہے. جان میجر صاحب یوں ہی نہیں جا رہے ہیں وہاں، یہ وہی ویسپ، دی وائٹ اینگلو سیکسن پروٹیسٹنٹ جو یہود کے شکنجے میں، اینگلو سیکسن، اینگلو تو سب سے پہلے ہے، اس کا سب سے پہلا نخشیر تو تھا ہی برطانیہ. اسرائیل کا خنجر گھونپا گیا ہے تو برطانیہ کے ہاتھ سے، عالم عرب کے اندر یہ کیوں جا رہے ہیں؟ بہت اہم بات ہے، تو دعا بھی کیجئے لیکن یہ کہ تدبیر بھی کیجئے. تیسری بات جو میں نے کہا، اعدوا لہم ما استطعتم،